अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका अपना डॉक्टर फैसल मतलूब। आज हम डिस्कस करेंगे अपेंडिक्स। अपेंडिक्स क्यों होती है, इसकी वजूहात क्या होती हैं, इसकी अलामात क्या होती हैं और इसका इलाज कैसे किया जाता है। ऑपरेशन के बगैर होम्योपैथिक अद्वियात से इसका इलाज कैसे किया जाएगा। तो चले शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं, लाइक करें और शेयर करें। जी तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि अपेंडिक्स क्या होती है। अपेंडिक्स हमारे पेट के दाएं तरफ नीचे वाले हिस्से में, जहाँ पे हमारी कोलोन ख़त्म होती है, इंटेस्टाइन ख़त्म होती है, उसके आखिर में एक छोटा सा उज़्व है जिसकी लेंथ तकरीबन 9-10 सेंटीमीटर होती है। इसमें अगर कोई सोजश आ जाती है तो उसको अपेंडिसाइटिस कहते हैं। जब सोजश होती है इसमें अपेंडिसाइटिस कहते हैं उसको। अपेंडिसाइटिस की कुछ अलामात हैं। ये एक तो यकदम होती है, उसके बाद इसकी दर्द बहुत शदीद होती है, और इसको देखने के लिए कि ये अपेंडिक्स की दर्द है या कोई और दर्द है, यानी गुर्दे की दर्द भी यहीं फील होती है, कोई और फर्दर दर्दें भी यहीं फील हो सकती हैं। तो इनको देखने के लिए हम यहाँ पेट के दाएं तरफ नीचे थोड़ा सा दबाव डालेंगे। अगर तो मरीज़ दबाव बर्दाश्त नहीं कर रहा तो इसका मतलब है ये अपेंडिक्स की दर्द है, और इसके साथ उसकी फर्दर इलामात भी आती हैं, जैसे मरीज़ को मतली होती है, मरीज़ को उल्टी आ जाती है, मरीज़ को बुखार हो सकता है, इस जगह पे मरीज़ को अंदर काफ़ी ज़्यादा सोजश होती है जिससे उसे प्रॉब्लम होती है और वो अपनी इलामात बताता है। उसे अपना पेट भारी महसूस होता है, यानी भारीपन आता है। अब इसको जांचने के लिए या इसकी तशखीस करने के लिए इसके कुछ टेस्ट भी किए जाते हैं। जब मरीज़ डॉक्टर के पास आता है तो सबसे पहले तो फिज़िकल एग्जामिनेशन होता है। डॉक्टर मरीज़ को चेक करता है, खुद देखता है और डिसाइड करता है कि इसे अपेंडिक्स है कि नहीं है। अगर थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो तो फिर टेस्ट करवाए जाते हैं। सबसे पहला टेस्ट जो होता है अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है। अल्ट्रासाउंड में पता चल जाता है कि अपेंडिसाइटिस है कि नहीं है। इसका जो हुजम है वो 6 सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर 6 सेंटीमीटर से ज़्यादा है तो इसका मतलब है इसमें सोजश है। तो अल्ट्रासाउंड में एक तो ये पता चल जाता है कि इसमें सोजश है, तो कंफर्म करने के लिए पहला टेस्ट जो है अल्ट्रासाउंड किया जाता है। सीबीसी भी किया जाता है, खून का मुकम्मल टेस्ट, ताकि पता चले कि इसकी इन्फेक्शन की वजह से ब्लड में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आ गई। उसके बाद अगर अल्ट्रासाउंड से भी इसकी समझ ना आ रही हो तो फिर सीटी स्कैन भी किया जा सकता है और इसका MIR भी किया जा सकता है। ये तो फर्दर तरीके थे अपेंडिक्स को जांचने के लिए कि ये अपेंडिक्स की ही दर्द है या अपेंडिसाइटिस ही है। जब ये कंफर्म हो जाए कि ये अपेंडिसाइटिस है तो फिर इसके इलाज के मतलब सोचा जाता है। अब हमारे मुल्क में जितने भी ऑपरेशन हो रहे हैं या वो ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने भी ऑपरेट हो रहे हैं, सबसे ज़्यादा कॉमन ऑपरेशन जो है वो अपेंडिक्स के ही होते हैं। कुछ डॉक्टर कहते हैं कि ये नेचुरल बैक्टीरिया का सोर्स है, यानी सेफ हाउस है बैक्टीरिया का। जब सोजश हो जाती है तो वो हटने के बाद बैक्टीरिया बाहर निकलकर पूरे पेट में फैल सकते हैं और उसमें शदीद सूजन का बायस बन सकते हैं, जिससे मरीज़ कोमे में जा सकता है या फिर डेथ भी हो सकती है अगर वो दूसरे आर्गन को मुतासर करती है सोजश, तो उससे डेथ भी हो सकती है। आमतौर पर इसका ऑपरेशन किया जाता है जो बहुत कॉमन है। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा ऑपरेशन अपेंडिक्स के होते हैं, लेकिन होम्योपैथी में इसका बहुत अच्छा इलाज है। होम्योपैथी की कुछ दवाएं हैं जो इस पर फौरी काबू पा लेती हैं। 2 से 3 दिन में अपेंडिक्स बिल्कुल ठीक हो जाती है, और ऐसे बहुत से केस हमने ठीक भी किए हैं। अपेंडिक्स के मरीज़ को जब बहुत ज़्यादा दर्द हो रही हो तो उसको फ़ौरन होम्योपैथिक डॉक्टर के पास लेके जाएं और होम्योपैथिक दवाइयों से कोशिश करें कि उसकी अपेंडिक्स ठीक हो जाए। अगर अपेंडिक्स बहुत स्वेयर है या फटने का चांस है तो फिर उसका इलाज ऑपरेशन ही होता है, फिर ऑपरेट करवाना चाहिए। लेकिन होम्योपैथिक अद्वियात जो है वो मरीज़ को ऑपरेट से बचा सकती हैं। ऑपरेट से बचाने के लिए जो सबसे अच्छी दवाई है उसको पोटेशिया के इस्तेमाल से मरीज़ ऑपरेशन से बच जाता है, सर्जरी से बच जाता है।
اس کے بعد اگر پیٹ میں سوزش ہو گئی ہے، پیٹ بہت زیادہ پھول گیا ہے، مریض سے سیدھا بیٹھا بھی نہیں جا رہا، تو اس کے لیے سلفر بہت اچھی دوائی ہے جو مریض کو فوری طور پر اس کے پیٹ کو تھوڑا نرم کر دے گی اور اس کا سانس آسانی سے آنا شروع ہو جائے گا. جو پیٹ ٹائٹ ہونے کی وجہ سے اچھے طریقے سے نہیں آ رہا تھا تو وہ نارمل ہونا شروع ہو جائے گا، مریض بات کرنے کے قابل ہو جائے گا. جو سویر حالت ہوتی ہے اس میں سلفر کی صرف ایک ڈوز سے مریض کو بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اس کے بعد اس میں جب سوزش اور سوجن بڑھ جاتی ہے تو بیلاڈونا ہومیوپیتھک کی دوائی ہے جو بہت اچھا رزلٹ دیتی ہے. اس کے 30 طاقت بھی یوز ہوتی ہے، 200 طاقت بھی یوز ہوتی ہے. یہ صبح دوپہر شام بھی یوز ہو سکتی ہے 30 طاقت جو ہے، اور بار بار اس کو بھی رپیٹ کیا جا سکتا ہے، اور یعنی افاقہ ہونے تک اس کو بار بار رپیٹ کیا جا سکتا ہے. اس کے بعد مکمل سوزش ختم کرنے کے لیے اس کو صبح دوپہر شام بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. اس کی جو 200 طاقت ہے بیلاڈونا کی، وہ صبح شام یا صبح دوپہر شام استعمال کی جا سکتی ہے، اور سوزش کے بہتر ہونے کے بعد سوزش کو مکمل ختم کرنے کے لیے اس کی ایک خوراک ڈیلی یا صبح شام استعمال کرنے سے بہت اچھے رزلٹ ملتے ہیں. ہومیوپیتھک کی دوائی لائکوپوڈیم جو ہے وہ 1 ایم طاقت میں بہت اچھا اثر کرتی ہے. اپینڈکس کے علاج میں ہومیوپیتھی میں لائکوپوڈیم بہت زیادہ یوز ہوتی ہے. 1 ایم کی ایک خوراک اس کو فوری طور پر مریض کو ریلیف دے دیتی ہے، اس کی درد کنٹرول ہو جاتی ہے، تکلیف کم ہو جاتی ہے. اور 1 ایم کی ڈیلی ایک خوراک بھی دی جا سکتی ہے مریض کو جب تک کہ اس کی مکمل سوزش ختم نہ ہو جائے. اور کچھ مریض جو پرانے مریض ہوتے ہیں جن کو بار بار اپینڈیسائٹس ہو جاتا ہے تو ان کے لیے لائکوپوڈیم ہر 15 دن کے بعد بھی استعمال کی جا سکتی ہے 1 ایم طاقت میں. اس کے بعد اس کی جو میجر میڈیسن ہے اس کو RS10X کہتے ہیں. وہ 30 طاقت میں صبح دوپہر شام پراپر استعمال کی جائے تو یہ اپینڈکس کی سوزش کو ختم کر دیتی ہے. RS10X 30 طاقت میں، 200 طاقت بھی اس کی استعمال ہوتی ہے. 200 طاقت کو آپ صبح شام استعمال کر سکتے ہیں یا ایک دن میں صرف ایک دفعہ استعمال کریں. اس کو پراپر 1-2 ہفتے استعمال کریں، یہ اپینڈیسائٹس کو بالکل نارمل کر دیتی ہے، اس کی مکمل سوزش ختم ہو جاتی ہے. وہ 30 طاقت میں آپ صبح دوپہر شام استعمال کریں. جب کسی مریض کو زیادہ سویر کنڈیشن ہو تو RS10X کو بار بار بھی استعمال کیا جا سکتا ہے 30 طاقت میں، ہر 2 گھنٹے کے بعد، ہر 1 گھنٹے کے بعد استعمال کیا جا سکتا ہے جب تک کہ ریلیف ہونا شروع نہ ہو جائے. اس کے بعد کچھ مریض ہوتے ہیں جو بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں اور خوف زدہ ہو جاتے ہیں، ڈرتے ہیں، گھبرا جاتے ہیں، نروس ہو جاتے ہیں. ان کے لیے اگنیشیا بہترین دوائی ہے. 30 طاقت میں اگنیشیا آپ صبح دوپہر شام ان کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. اس کے بعد کچھ مریض ہوتے ہیں وہ حساس بھی ہوتے ہیں اور سینسٹیو ہوتے ہیں، ان کے لیے لیکسس بہت اچھی دوائی ہے. ان کو آپ لیکسس کی خوراک استعمال کروا دیں تو ان کی جو پریشانی ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اس کے بعد آپ ان دوائیوں کو علیحدہ بھی استعمال کر سکتے ہیں، ان دوائیوں کو اکٹھا بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور کسی ایک دوائی کی علامات اگر آتی ہیں تو آپ اس ایک دوا کو استعمال کر کے بھی مریض کو کیور کر سکتے ہیں. لیکن اس کیس میں چونکہ وقت کم ہوتا ہے مریض کے پاس، اپینڈکس کسی وقت بھی سویر ہو سکتی ہے، تو ڈاکٹر ایک سے زیادہ دوائیاں استعمال کرتے ہیں اور مریض کو فوراً ریلیف دیتے ہیں. بہت سارے مریض اپینڈکس کے آپریشن سے بچ گئے ہیں ہومیوپیتھک ادویات کی وجہ سے. اور یہ ہمارا آرگن ہے، اس کو کیوں ضائع کرنا ہے؟ ٹھیک ہے، جب سویر کنڈیشن بن جائے پھر تو کوئی حل نہیں ہے، پھر تو آپ آپریٹ کرائیں. لیکن فوری طور پر آپریٹ کی طرف جانا عقل مندی نہیں ہے. ہومیوپیتھک دوائیوں سے یہ آپریٹ بچ سکتا ہے، آپ کی اپینڈکس ٹھیک ہو جاتی ہے. تو یہ تھا آج کا لیکچر اپینڈکس کے متعلق. تو فردر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے پاس دوبارہ آئیں گے. تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کا آئیکن دبائیں، شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس کریں. علاج کے متعلق، کسی بھی علاج کے متعلق اس ویڈیو میں فرنٹ سکرین پہ میرا نمبر چل رہا ہے. کلینک کا ایڈریس بھی آپ یہاں سے لے سکتے ہیں. جو کلینک وزٹ کرنا چاہتے ہیں وہ کلینک کا وزٹ کر سکتے ہیں، اور جو بائی ڈاک میڈیسن منگوانا چاہتے ہیں وہ فون پہ اپنی پرابلم ڈسکس کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ خوش رہیے،
اور صحت مند رہیے, اپنی صحت کا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.